औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स पढ़ते हैं कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में। कार्बोहाइड्रेट्स जैसे आप नाम पढ़ेंगे हम कार्बोहाइड्रेट्स। दो बड़े अल्फाज के ऊपर ये मुश्तमिल होता है, जिसमें एक है कार्बन और दूसरा इसके अंदर है हाइड्रेट्स। तो अगर सिंपली हम इसको डिफाइन करेंगे या इसकी मीनिंग की तरफ चलेंगे तो फिर हम इसको कहते हैं हाइड्रेटेड कार्बन्स। हाइड्रेटेड कार्बन्स, हाइड्रेटेड का मतलब होता है जब इसके अंदर वाटर मौजूद होते हैं। वाटर पानी की मौजूदगी की वजह से इसे क्या कहा जाता है, हाइड्रेटेड कार्बन। अच्छा, हाइड्रेटेड कार्बन कहने की भी एक ख़ास इसकी वजह होती है। और कार्बोहाइड्रेट्स को हाइड्रेटेड कार्बन हम सिर्फ इसलिए भी कहते हैं कि अक्सर औकात इसके अंदर जितने भी ये जो कंपाउंड्स मौजूद हैं, फॉर एग्जांपल ग्लूकोज का फार्मूला ले लीजिए C6H12O6, ये इसका केमिकल फार्मूला होता है। तो अगर इसके अंदर ये जो H12 और O6 वाला पोर्शन है, अगर इसको हम सिंप्लीफाई कर देते हैं तो उसमें से आखिर में आपके पास रिजल्टेंट आता है H2O। यानी इसके अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर वही रेशो मौजूद होती है जो कि वाटर के मॉलिक्यूल के अंदर मौजूद होती है। यानी हर एक हाइड्रोजन के लिए, हर दो हाइड्रोजन के लिए एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल मौजूद होता है। तो चूंकि इनके अंदर रेशो यानी तनासुब वही होता है जो आम तौर पे वाटर के अंदर होता है, तो इसी खसूसियत की वजह से इसे कहा जाता है हाइड्रेटेड कार्बन। सही है। तो ये लफ्ज़ को थोड़ा सा उल्टा किया गया है, हाइड्रेटेड कार्बन की बजाय ये लिखा जाता है कार्बोहाइड्रेट्स। अच्छा, अब बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल मौजूद हैं कार्बोहाइड्रेट फैमिली के अंदर जो कि इस कानून को फॉलो नहीं करते। यानी उनके अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल के अंदर पानी जैसी रेशो मौजूद नहीं होती, यानी वो इस चीज़ को फॉलो नहीं करते। तो जिसकी वजह से फिर बाद में इसकी डिफिनीशन को थोड़ा सा चेंज किया गया। डिफिनीशन तो बदल दी गई लेकिन नाम जो है उसके अंदर तब्दीली पैदा नहीं की गई। ठीक है ना। तो बाद में इसको कहा जाता है कि दीज आर द पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स। पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स। तो ये तो कुछ कार्बोहाइड्रेट के नाम के बारे में था। अच्छा, कार्बोहाइड्रेट क्या चीज़ है? दिस इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं एंड दे आर वाइडली प्रेजेंट अमंग द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। जानदारों के अंदर बहुत ज़्यादा मौजूद होते हैं, यानी इंसान के जिस्म के अंदर मौजूद होते हैं, प्लांट्स में भी मौजूद होते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर भी मौजूद होते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो है केमिकली अगर हम देखें तो तीन बड़े किस्म के एलिमेंट्स इसके अंदर मौजूद होते हैं। कार्बोहाइड्रेट बना होता है कार्बन से, हाइड्रोजन में से और ऑक्सीजन में से। यानी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मुख्तलिफ कम्बिनेशंस के मॉलिक्यूल आपस में मिलकर ऑर्गेनिक कंपाउंड को बनाते हैं और वो अक्सर औकात फिर क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। बाकी भी बनते हैं लेकिन कार्बोहाइड्रेट स्पेशली बने होते हैं किस चीज़ में से, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में से बने थे। इसमें और कोई फोर्थ नंबर का एलिमेंट मौजूद नहीं होता, अक्सर यही होते हैं तकरीबन जितने भी कॉम्बिनेशन जिसकी होती है वो किसी किस्म की होती है। कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं अगर हम इसको डिवाइड करें ग्रुप्स के अंदर तो कार्बोहाइड्रेट कैन बी क्लासिफाइड इनटू 3 मेजर कैटेगरीज, जिसमें से हम एक को कहते हैं, पहले नंबर को मोनोसैकेराइड्स कहते हैं, मोनोसैकेराइड्स। ठीक है। दूसरे नंबर को कहा जाता है ओलिगोसैकेराइड्स और तीसरे नंबर वाले को कहा जाता है पॉलीसैकेराइड्स। तो मोनोसैकेराइड्स दो अल्फाज है। मोनो का मतलब होता है सिंगल यानी एक, और सैकेराइड्स का मतलब होता है शुगर। सैकेराइड जो है शुगर को कहते हैं। और बेसिकली जितने भी कार्बोहाइड्रेट की फैमिली होती है, इस पूरी फैमिली को आमतौर पे शुगर फैमिली भी कहा जाता है। सैकेराइड्स भी होते हैं क्योंकि इनमें अक्सर जो कंपाउंड्स होते हैं
دے آر سویٹ ان ٹیسٹ، جس کی خصوصیت کی وجہ سے انہیں شوگر فیملی بھی کہا جاتا ہے. دس از مونوسیکرائڈ مین اے سنگل شوگر. اب مونوسیکرائڈ کیا ہوتے ہیں کہ دیز آر دا سمپلیسٹ آف دا کاربوہائیڈریٹ، سب سے سمپل ہوتے ہیں اکثر اوقات یہ اسٹرکچر کے اندر بھی. اینڈ آن دا ہائیڈرولائسس، جب یہ بریک ڈاؤن ہوتے ہیں، ہائیڈرولائسس کا مطلب ہوتا ہے ود دا ایڈیشن آف واٹر، جب پانی اس کے اندر ایڈ ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ اسپلٹ ہو جاتے ہیں، بریک بانڈز ہوتے ہیں وہ اس پہ ٹوٹ جاتے ہیں. سو آن ہائیڈرولائسس ریئیکشن کے بعد دے ڈو ناٹ پروڈیوس another type of carbohydrates، یعنی ایسے کاربوہائیڈریٹس جو کیمیکل ریئیکشن میں گزرنے کے بعد آپ کو کسی اور قسم کے مزید کاربوہائیڈریٹ پیدا نہیں کرتے. انسٹیڈ آف پروڈیوسنگ کاربوہائیڈریٹس they produce some inorganic molecules such as carbon dioxide and water. So such a type of group is called monosaccharides. اب مونوسیکرائڈ کے اندر ہم مثال لیتے ہیں کس چیز کی؟ گلوکوز کی. فار ایگزامپل گلوکوز کی جیسی کیا ہوتی ہے؟ آکسیڈیشن ہوتی ہے. تو آکسیجن کے ساتھ جیسے یہ گلوکوز مل جاتے ہیں تو گلوکوز کیا ہوتے ہیں؟ ٹوٹ جاتے ہیں دو ان آرگینک مالیکیول کے اندر، جس میں سے ایک ہوتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ اور دوسرا جو ہوتا ہے وہ کیا چیز ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے واٹر، یعنی کہ پانی کے مالیکیول. اب گلوکوز میں سے کیا بنتے ہیں؟ دو نئے مالیکیول. تو ایک کاربن ڈائی آکسائڈ اور دوسرا کیا بنتا ہے؟ واٹر. تو کاربن ڈائی آکسائڈ اور جو واٹر ہوتے ہیں دونوں، یہ اصل میں ان آرگینک مالیکیول ہے، یعنی یہ کاربوہائیڈریٹ کی فیملی سے تعلق نہیں رکھتے. اب یہ کس چیز سے بنے ہیں؟ گلوکوز میں سے. یعنی گلوکوز ٹوٹنے کے بعد ان چیزوں کو پیدا کرتا ہے، لہذا گلوکوز جو ہوتے ہیں وہ بذات خود کیا چیز ہوتے ہیں؟ مونوسیکرائڈز ہوتے ہیں. تو مونوسیکرائڈز کو ہم یہ کہتے ہیں کہ دیز آر آلسو دا مونومرز. مونومرز ہوتے ہیں. مونومرز کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جو صرف ایک ہی یونٹ پر مشتمل ہوتے ہیں. یعنی گلوکوز صرف ایک ہی یونٹ ہوتا ہے، اگر یہ ٹوٹ جائے تو بس یہ ختم ہو جاتا ہے اور اس میں سے ان آرگینک چیزیں بننا شروع ہو جاتی. اس کے اور جو ایگزامپلز ہیں اس کے اندر مشہور جو ہے وہ کیا چیز ہے؟ فرکٹوز ہے اور لیکٹوز ہے اینڈ گیلیکٹوز ہے. ان چیزوں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مونوسیکرائڈز کہتے ہیں. سیکرائڈز کی کچھ اور خصوصیات بھی ہوتی ہیں. دے آر دا سمپلیسٹ، یعنی کہ دا مونومرز سب سے چھوٹے مالیکیول ہوتے ہیں کاربوہائیڈریٹ فیملی کے اندر. دے آر سویٹ ان ٹیسٹ، یہ بہت زیادہ میٹھے ہوتے ہیں. اینڈ دے آر ہائیلی سولوبل ان واٹر، پانی کے اندر بہت تیزی کے ساتھ حل ہوتے ہیں. اینڈ دے آر ان دی فارم آف کرسٹل، یہ جو ہوتے ہیں کرسٹلائن ہوتے ہیں، کرسٹل کی شکل میں بھی ہوتے ہیں. سیکنڈ نمبر جو ہے اسے ہم کہتے ہیں اولیگوسیکرائڈز. اولیگوسیکرائڈز کیا ہوتے ہیں؟ جو مونوسیکرائڈز میں سے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں. یعنی جب دو مونوسیکرائڈ یونٹ آپس میں مل جاتے ہیں، دو مونوسیکرائڈ یعنی ایک مونوسیکرائڈ اور دوسرا مونوسیکرائڈ جب یہ آپس میں مل جاتے ہیں تو ان دونوں کے ریئیکشن کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جو ایک نیا مالیکیول بنتا ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ اسے اولیگوسیکرائڈ یا پھر ڈائی سیکرائڈ کہا جاتا ہے. ڈائی سیکرائڈ کا مطلب جس کے اندر دو شوگر کے یونٹس موجود ہوتے ہیں. اچھا، اس کی سب سے بہترین اگزامپل جو ہے وہ سکروز ہے. سکروز کسے کہتے ہیں؟ جو شوگر ہے جسے ہم گھر کے اندر استعمال کرتے ہیں کھانے کے لیے. آپ شوگر کو لیجئے، چینی جسے کہتے ہیں، اور آپ اسے پانی کے اندر ڈال دیجئے. دس از کالڈ ہائیڈرولائسس. یعنی چینی کو پانی میں ڈالیں آپ تو پانی کے اندر وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ ڈیزالو، حل ہو جاتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ اس پانی کے اندر چینی جو ہے وہ تو ختم ہو چکی ہے، لیکن اس کی بجائے دو اس کے یونٹ بن گئے ہیں. ایک یونٹ کا نام ہوتا ہے گلوکوز اور دوسرے یونٹ کا نام ہوتا ہے فرکٹوز. یعنی کہ گلوکوز جو ہوتے ہیں یعنی کہ جو شوگر ہوتے ہیں سکروز، آفٹر ہائیڈرولائسس، سکروز جب اس کے ہم ہائیڈرولائسس کرتے ہیں یعنی اس کو ہم پانی کے ساتھ ریئیکٹ کرتے ہیں اور جب ٹوٹ جاتے ہیں تو سکروز میں سے دو سمپل یونٹ بنتے ہیں. یعنی سکروز ڈائریکٹلی ان آرگینک میں کنورٹ نہیں ہوتا، بلکہ اس سے پہلے وہ جو بڑا مالیکیول ہوتا ہے وہ دو چھوٹے مالیکیول کے اندر پہلے تبدیل ہوتا ہے. اور یہ جو سٹیپ ہوتا ہے جس میں ایک بڑا مالیکیول کسی دوسرے قسم کے کاربوہائیڈریٹ میں تبدیل ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تھوڑے سے بڑے یونٹس ہوتے ہیں.
मोनोसैकेराइड के मुकाबले में ज़रा से बड़े होते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, ओलिगोसैकेराइड. सो ओलिगोसैकेराइड ऑन हाइड्रोलाइसिस प्रोड्यूसेस मोनोसैकेराइड्स. ओलिगोसैकेराइड ऑन हाइड्रोलाइसिस प्रोड्यूसेस ओलिगोसैकेराइड मोनोसैकेराइड को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं. अगर वो तो 2 यूनिट क्रिएट करते हैं तो इसे हम डाइसैकेराइड्स करते हैं. अगर वो 3 यूनिट्स क्रिएट करते हैं तो इसे हम ट्राइसैकेराइड्स करते हैं. 4 यूनिट क्रिएट करते हैं तो टेट्रासैकेराइड्स कहते हैं. तो 10 तक ये सिलसिला चलता है. तो हम इसको अलग अलग भी पढ़ सकते हैं, लेकिन कंबाइन 2 से लेकर 10 तक, यानी जो अनहाइड्रोलाइसिस 2 से लेकर 10 यूनिट क्रिएट करता है, तो फिर इन तमाम को हम क्या कहते हैं, दिस इज कॉल्ड ओलिगोसैकेराइड्स. अच्छा, ओलिगोसैकेराइड्स में एक एग्जांपल तो शुगर हो गया, जिसे सुक्रोज कहते हैं, और दूसरा एग्जांपल जो है वो क्या चीज है, माल्टोज. ठीक है, माल्टोज 2 ग्लूकोज में से बना होता है, जबकि सुक्रोज जो है 1 ग्लूकोज और 1 फ्रुक्टोज में से बना हुआ होता है. तो दोनों क्या चीज है, ओलिगोसैकेराइड है, डाइसैकेराइड्स, शुगर्स हैं. इसकी और खसूसियात जो है ओलिगोसैकेराइड की क्या होती है कि दे आर आल्सो वाइट इन कलर के अंदर सफेद होते हैं, जैसे कि मोनोसैकेराइड होते हैं, वो भी सफेद होते हैं, ये भी सफेद होते हैं कलर के अंदर. दे आर स्वीट इन टेस्ट, मीठे होते हैं, जैसे मोनोसैकेराइड मीठे होते हैं, इसी तरीके से ये भी स्वीट होते हैं. दे आर सॉल्युबल इन वाटर. मोनोसैकेराइड भी पानी के अंदर हल होते हैं, लेकिन वो जरा ज्यादा फास्ट हल होते हैं, तेजी से हल होते हैं. बट दे आर ओलिगोसैकेराइड भी पानी के अंदर क्या होते हैं, हल हो जाते हैं. ये क्या होते हैं, क्रिस्टलाइन फॉर्म में होते हैं. ओलिगोसैकेराइड क्रिस्टल की हालत में होते हैं और मोनोसैकेराइड भी क्रिस्टल की हालत में होते हैं. दोनों क्रिस्टलाइन कंडीशन में मौजूद होते हैं. तो ये कुछ इनकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक होती है. और एक हो गया मोनोसैकेराइड और दूसरा क्या चीज है, ओलिगोसैकेराइड्स. अच्छा, तीसरा जो ग्रुप है इसके अंदर, उसे हम कहते हैं पॉलीसैकेराइड्स. पॉली जैसे नाम से जाहिर है, पॉली मीन मैनी, शुगर्स, यानी पॉलीसैकेराइड किसे कहते हैं, विच कंसिस्ट ऑफ मैनी यूनिट्स ऑफ सिंपल शुगर, यानी बहुत सारे मोनोमर्स यानी मोनोसैकेराइड्स मिलकर आपस में एक बहुत बड़े मॉलिक्यूल को पैदा करते हैं, जिसे कहा जाता है पॉलीसैकेराइड्स. फॉर एग्जांपल, ग्लूकोज एक मोनोसैकेराइड होता है, मोनोसैकेराइड, और 500 ग्लूकोज आपस में मिलकर एक पॉलीसैकेराइड को बनाते हैं, जिसका नाम होता है स्टार्च, और स्टार्च मौजूद होते हैं प्लांट्स के अंदर. इसी तरीके से 500 ग्लूकोज यानी कि मोनोसैकेराइड्स आपस में मिलकर एक पॉलीसैकेराइड को बनाते हैं, जिसका नाम होता है ग्लाइकोजिन, और ग्लाइकोजिन मौजूद होता है एनिमल्स के अंदर. फिर तीसरी मिसाल, 1500 ग्लूकोज आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, एक बहुत बड़े मॉलिक्यूल को बनाते हैं, जिसका नाम होता है सेलुलोज, और सेलुलोज मौजूद होता है प्लांट्स के सेल वॉल के अंदर. इसी तरीके से ये बनाते हैं मुख्तलिफ किस्म के और स्ट्रक्चरल कंपाउंड, यानी जिस्म के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं उसको बनाते हैं, सेल वॉल के अंदर मौजूद होते हैं, सेल मेम्ब्रेन के अंदर मौजूद होते हैं, और स्टोरेज प्रोडक्ट भी बनाते हैं. स्टोरेज का मतलब है जो अपने अंदर खुराक को स्टोर करते हैं, जैसे कि स्टार्च जो कि अपने अंदर फूड को स्टोर करते हैं प्लांट्स के अंदर, और ग्लाइकोजन वो भी खुराक को स्टोर करते हैं एनिमल्स और ह्यूमंस के अंदर. तो पॉलीसैकेराइड बेसिकली क्या चीज होते हैं, दे आर ऑन हाइड्रोलाइसिस, द मॉलिक्यूल आर द कार्बोहाइड्रेट विच ऑन हाइड्रोलाइसिस. अगर इसको हम हाइड्रोलाइज कर सकते हैं तो दे प्रोड्यूस स्मॉल यूनिट्स ऑफ मोनोमर्स या मोनोसैकेराइड. तो किसी भी पॉलीसैकेराइड को जब हम ब्रेक डाउन करते हैं तो वो आपको इंतहाई बड़ी मिकदार के अंदर क्या यूनिट पैदा करते हैं, मोनोसैकेराइड को क्रिएट करते हैं, यानी मोनोसैकेराइड को पैदा करना शुरू करते हैं. तो बहुत ज्यादा मोनोसैकेराइड पैदा होते हैं किस चीज से, पॉलीसैकेराइड से, या बहुत ज्यादा मोनोसैकेराइड आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, पॉलीसैकेराइड को क्रिएट करते हैं. अच्छा, पॉलीसैकेराइड जो होते हैं ये क्या होते हैं, स्टोरेज होते हैं, यानी खुराक को स्टोर करते हैं, और या स्ट्रक्चरल होते हैं, जिस्म के किसी हिस्से को बनाते हैं, स्पेशली प्लांट्स के अंदर उनके सेल वॉल को, और प्लांट्स और एनिमल्स के अंदर उनके सेल मेम्ब्रेन को बनाने में इस्तेमाल होते हैं.
اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں دے آر ناٹ سولوبل ان واٹر، پانی کے اندر یہ انسولوبل ہوتے ہیں، حل نہیں ہوتے. پہلے جو دو تھے وہ حل ہوتے، یہ جو ہے پانی کے اندر حل نہیں ہوتا. دے آر ناٹ سویٹ ان ٹیسٹ، یہ ذائقے کے اندر میٹھے نہیں ہوتے، ان میں مٹھاس نہیں ہوتی. اور اگلی جو خصوصیت ہوتی ہے وہ کیا ہوتے ہیں؟ دے آر ناٹ کرسٹلائن، یہ کرسٹلائن حالت میں بھی نہیں ہوتے. پہلے دو جو ہیں وہ کرسٹلائن ہوتے ہیں، یہ جو تیسرے نمبر والا ہے دس از ناٹ کرسٹلائن. کاربوہائیڈریٹ کہاں پر اویلیبل ہوتے ہیں، کہاں پر موجود ہوتے ہیں؟ تقریباً تمام پلانٹس کے جتنے بھی لیوز ہوتے ہیں ان میں کاربوہائیڈریٹ اویلیبل ہوتا ہے ان دی فارم آف سٹارچ، کیونکہ وہاں پر فوٹوسینتھسس کا عمل ہوتا ہے جس کی وجہ سے گلوکوز بنتے ہیں. تو گلوکوز کیا چیز ہے؟ کاربوہائیڈریٹس ہے. تو تمام لیف کے اندر آپ کو کاربوہائیڈریٹ ملے گا. پھر جب یہ زیادہ ہو جاتا ہے تو اس کو سٹور کیا جاتا ہے سٹارچ میں. تو سٹارچ کہاں ہوتا ہے؟ پلانٹس میں. اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک پلانٹ کے اندر آپ کو سٹارچ مل سکتا ہے. اچھا، بیسیکلی اگر ہم نام لینا چاہیں تو پوٹیٹوز، آلو جو ہے، رائس، چاول جو ہو گئے، اسی طرح ویٹ جسے ہم گندم کہتے ہیں، اور اسی طریقے سے مختلف قسم کے جتنے بھی ویجیٹیبلز ہیں، سبزیاں ہیں اور فروٹس ہیں، ان سب کے اندر جو ہے آپ کو گلوکوز، فرکٹوز اور ان کا جو سٹارچ، یہ سب جو ہے آپ کو وہاں پر اویلیبل ہوں گے، مل سکتے ہیں. آپ کو پلانٹ کے جسم کے کسی بھی حصے کے اندر آپ کو بہت آسانی کے ساتھ کاربوہائیڈریٹ مل سکتے ہیں. ہیومن جو ہے، انسان مینلی پودوں ہی سے اپنا کاربوہائیڈریٹ کی کمی کو کیا کرتے ہیں؟ پوری کرتے ہیں. اور یہ ہمارے جسم میں اکثر کہاں سے آتے ہیں؟ پلانٹس میں ہی سے آتے ہیں. اینیمل میں سے ہم بہت کم کاربوہائیڈریٹ کو حاصل کرتے ہیں. ہم صرف پلانٹ کو ہی کاربوہائیڈریٹ کی کمی پوری کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اچھا، انسان کے جسم میں داخل ہونے کے بعد کاربوہائیڈریٹ کیا کرتے ہیں؟ کاربوہائیڈریٹ ہمارے جسم میں داخل ہونے کے بعد گلوکوز میں تبدیل ہو جاتے ہیں. یہ جو گلوکوز ہوتا ہے یہ بلڈ کے اندر شامل ہو جاتا ہے. بلڈ اس گلوکوز کو سیلز تک پہنچاتا ہے، اور سیل کے اندر یہ جو گلوکوز ہوتا ہے اس کی آکسیڈیشن ہوتی ہے، یعنی آکسیجن اس کے ساتھ مل کر اس کو توڑ دیتا ہے، جس کے نتیجے میں انرجی پیدا ہوتی ہے، اور اس انرجی کو جاندار اپنے مختلف قسم کے کام کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے. یعنی کہ کاربوہائیڈریٹ ہمیں انرجی دیتے ہیں، اور اس انرجی کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنے روزمرہ کام کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اگر ہم 1 گرام کاربوہائیڈریٹ، گلوکوز وغیرہ کو فلی آکسیڈائز کر دیں 1 گرام کو، تو وہ ہمارے جسم کے اندر تقریباً 3800 کلو کیلوریز، 3.8 کلو کیلوریز، یعنی 3800 کیلوریز انرجی کو کیا کرتے ہیں؟ پیدا کرتے ہیں. 3.8 کلو کیلوریز یا 3800 کیلوریز انرجی جو ہے، ایک اگر گلوکوز کا مالیکیول فلی آکسیڈائز ہو جائے، فلی آکسیڈائز کا مطلب ہے کہ اس کے سب بانڈ بریک ڈاؤن ہو جائے، ٹوٹ جائے، تو اس میں سے ہر ایک بانڈ میں سے مل کر جتنی انرجی پیدا ہوتی ہے وہ تقریباً 3800 کیلوریز انرجی ہوتی ہے جو ہمارے جسم کے اندر پیدا ہوتی ہے. ان دی فارم آف ATP، یہ انرجی پیدا ہوتی ہے کس شکل میں؟ ATP کی شکل میں. Glucose is the basic source of the animal and the plant's energy. So hope this is end for the today. انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.